आज आपके साथ हम जरा थोड़ा सा लंदन यात्रा के बारे में पूछना चाहते हैं शायद साहब। मुबारक हो सबसे पहले। आपको ही मुबारक। पार्टी बना रहे हैं सुना? पार्टी जो बनेगी आपको इतला मिल जाएगी। हमने सुना है घंटों की बात है। आपने अभी तो सुना होगा ना, घंटों की बात नहीं है। पार्टी ने एक दिन में बनती है। पार्टी का मकसद होना चाहिए और उसका एक प्लेटफॉर्म आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो वो इंशाल्लाह जब भी कोई पार्टी बनी तो मैंने कहा कि पार्टी की आज गुंजाइश है, क्योंकि जो आपकी 3 बड़ी जमातें हैं वो कुछ नहीं दे पाई। आपकी पार्टी मतलब यू लीडिंग अ पार्टी, उसी की गुंजाइश है? नहीं, आप बना लें। तीसरा आप तीसरी देखे ना, 2 बंदी है। और मेरे पीछे घर वाले नहीं चलेंगे मेरे जी, मेरे पीछे मेरे अपने घर वाले नहीं चलने लगे। आपको आपके व्यूअर हैं, सब आपके साथ चलेंगे, सब आपसे इत्तेफाक करते हैं। और टीवी के तक रहते हैं। मेरी आज इलेक्शन लड़ा 5000 वोट नहीं देंगे। क्या बात कर रहे हो? आपको पता ही है वैसे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स बड़ी इंटरेस्टिंग है। आप कोशिश तो करें ना। ये देखिए, जब छलांग मारेंगे पता लगेगा पानी कितना ठंडा ये गरम है। हाँ, ये बात ठीक है। आप छलांग मारने लगे? छलांग जब हुई तो देखेंगे। मैंने सुना कि आपने एक पैराशूट बांध लिया है। देखिए, मैंने जहाज 7000 फुट की बुलंदी पर चला गया एयर ब्लू का, अब बस छलांग मारना। 7000 से छलांग मारना थोड़ा मुश्किल होता है। 2-2.5 साल से बाद भी मार लेते हैं। लेकिन छलांग अब 18-19 हजार से मारनी चाहिए ताकि हालात के इल्म हो कि क्या हो रहा है। सर, मैंने सुना आपने कहा जब मियां साहब को कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, पार्टी का हिस्सा नहीं हूं, कोई ओहदा नहीं लूंगा पार्टी में, ये आपका तरीका था कहने का कि मैं इमरान, उन्होंने आपको रोकने की कोशिश भी नहीं की? नहीं, आपकी खबर गलत है। जो मेरी उनसे मुलाकात हुई और मेरी ख्वाहिश पर हुई है। मैं जब भी जाता हूँ वहां मैं उनको मैसेज करता हूँ, मेहरबानी करते हैं, मुलाकात हो जाती है। पुरानी रफाकत है, एक ताल्लुक है, तो वो ज्यादा मुल्क की सियासत पर बातचीत हुई। मैंने अपना हमेशा उनको बताया है कि मैं वो इलेक्शन जो बेमकसद हों, और ये इलेक्शन बेमकसद होंगे अगर जमातें आपस में बैठकर एक रास्ते का तयन नहीं करेंगी, तो उसमें मैं कोई हिस्सा लेना मुनासिब नहीं समझता। मैं एक बेमकसद सी बात है। और आपने जब कहा, उन्होंने कहा नहीं, ये नहीं कहा कि शायद साहब आप इलेक्शन लड़ेंगे? नहीं, ये मैंने कोई उनको धमकी नहीं दी, उन्होंने मुझे कोई धमकी नहीं दी। ये एक बात होती है, मैंने अपनी बात कर दी, वो खामोश रहे, उन्होंने बात सुनी और वो खामोश रहे। मैंने ये सुना जब डिस्कशन होती, डिस्कशन थी ना वो कि इधर ख्वाजा आसिफ साहब बैठे थे। मैंने कहा शायद साहब जा रहे हैं। ज़ाहिर मैं इस पे आता हूं कि सारे पाकिस्तान को पता है कि शायद खाकान अब्बासी साहब पार्टी बनाने लगे और जा रहे हैं, तो मियां साहब को भी पता होगा। लेकिन मैंने ख्वाजा साहब को कहा, मैं कहा ख्वाजा साहब टिकट शायद साहब कहते नहीं, कहते मैं घर जाके देखे आऊंगा। तो जिन्होंने रोकना होता है वो ऐसे भी रोकते हैं ना, वो खाली सुन के खामोश नहीं हो जाते ना। बात टिकट की नहीं होती ना। मैंने कभी किसी चीज की ख्वाहिश की है जमात में, ना ओहदा मांगा है, ना टिकट मांगा है। पार्टी ने हमेशा शफकत की है। मैंने जो जिम्मेदारी मुझे दी गई है उसको निभाने की कोशिश की है। यही सियासत होती है। और मैंने अभी कह दिया है कि मैं अगले इलेक्शन को, अगर आज जमातें एक रास्ते का तयन नहीं करेंगी, लीडरशिप शो नहीं करेंगी, ये इलेक्शन बेमकसद होगा। ये मेरी राय है। और उसमें हिस्सा लेना मैं तो ज्यादा अकलमंदी का, जैसे मैंने कहा शायद साहब पूरे पाकिस्तान में पिछले कुछ दिनों में यही बहस चल रही है कि 3 लोग अब एक पार्टी लॉन्च करने जा रहे हैं। आई एम श्योर मियां साहब पाकिस्तानी टीवी बहुत देखते हैं, उनको ही पता होगा। उन्होंने पूछा भी नहीं आपसे कि शायद साहब? मैं टीवी नहीं देखता ना, मुझे वो तो देखते हैं ना। मैंने मुझे नहीं है ना कि 3 लोग पार्टी लॉन्च कर रहे हैं। टीवी पे आते तो है ना। आज जो मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ उसका भी एक कॉन्टेक्स्ट है। आप हर टीवी प्रोग्राम में जाते हैं, उसकी वजह ये होती है शायद आप ही सवाल करते हैं। मैंने यही कहा कि जब मियां साहब ने ये सवाल पूछा, पार्टी की नहीं, पार्टी ये भी सवाल नहीं पूछा कि आप पार्टी ऐसी कोई बात नहीं हुई, ऐसी कोई बात नहीं हुई। शायद रोकना मैंने कहा कि हमारी जो 1.5-2 घंटे की मुलाकात थी वो मुल्क की मसाइल पर ही रही है। मैंने यकीन अपनी राय का इजहार जो मैंने आपके सामने भी किया है वहां पर भी किया है। और मियां साहब बहुत कम बोले, मैंने सुना। नहीं, ये अभी आपकी राय दुरुस्त नहीं, राय नहीं है सर, इन्फॉर्मेशन, आपकी इन्फॉर्मेशन दुरुस्त नहीं है। ये मुस्लिम लीग नून में एक सोच है कि अगर आप फैमिली के अगेंस्ट जाएं, आप अगर ये कहते हैं कि मैं मरियम नवाज के साथ काम नहीं करूंगा या शहबाज शरीफ के साथ काम नहीं करूंगा, तो पार्टी में जगह नहीं बचती। चौधरी निसार की मिसाल आपके सामने है। लगा ऐसे कि आपके लिए तो पार्टी के रास्ते दरवाजे बंद ही थे। नहीं, मैंने कभी ऐसी बात नहीं की है। मेरी किसी से गिला शिकवा, जमात से कोई गिला शिकवा, कोई डिमांड, कोई ओहदा, मेरी कभी ये बात नहीं है। मैंने बात आपके सामने बड़ी रख दी है कि आज जो हालात हैं इसमें अगर हमारी जमात लीडरशिप शो नहीं करेगी तो फिर ये इलेक्शन बेमकसद होंगे। मैं उस इलेक्शन में हिस्सा लेना कोई माकूल बात नहीं समझता। ये मेरी राय है, ऐसे आप इत्तेफाक करें। लीडरशिप की डेफिनेशन बताएं जी। लीडरशिप यही है कि आगे के रास्ते का तयन करें। और सबसे बड़ी जिम्मेदारी साथ बैठ के सब 4 पॉलिटिकल पार्टीज बड़ी हैं, आप 2 और शामिल कर लें, 10 और शामिल कर लें, आपकी मर्जी है। उसमें मियां नवाज शरीफ साहब, चेयरमैन तहरीक साहब, इमरान खान साहब, तहरीक। देखें, आप किसी को निकालेंगे तो फिर मकसद फोत हो गया। आज बात मुल्क की है, अपनी सियासत से थोड़ा बाहर निकलना पड़ेगा हर एक को। ये नहीं कि मियां नवाज शरीफ साहब सारी कुर्बानी दें या जरदारी साहब दें या इमरान खान साहब सारी कुर्बानी दें। आज मिलिट्री लीडरशिप, जुडिशियल लीडरशिप, पॉलिटिकल लीडरशिप,
ملک کے حالات کو دیکھیں. مجھے سب سے حیرانگی جو آج ہوتی ہے وہ ہر روز ہوتی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں ملک معمول کے مطابق چل رہا ہے. کاشف واسی میں یہ سمجھتے ہیں کہ بڑے ٹھیک ہے، حالات چل رہے ہیں جی، میرا پروگرام چل رہا ہے، وہ ٹھیک ہے. ایسی ملک چلتا ہے؟ نہیں، ملک اس طرح نہیں چلتے. معذرت سے ہمارا ملک ایسے معذرت سے کہوں گا، ہمارا ایسے چلتا ہے. معذرت نہیں، ہمارا چلتا تھا، اب نہیں چلے گا اور چل نہیں رہا. اب غیر معمولی حالات ہیں، آپ کو کچھ غیر معمولی اقدامات لینے پڑیں گے. اس کے لیے لیڈرشپ چاہیے. وہ میں اس لیڈرشپ کی تو آپ کو بات کر کے لگا کہ میاں صاحب وہ لیڈرشپ دینے میں ناکام ہے؟ نہیں، میاں صاحب کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے وہ لیڈرشپ دینے کی. لیکن وہ نہیں دے رہے نا. ہر آدمی پوچھتا ہے کہ انیشیٹو کون لے گا، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ انیشیٹو میاں نواز شریف کو لینا چاہیے. لیکن وہ نہیں لے رہے نا. یہ وقت بتائے گا لیں گے یا نہیں لیں گے. وقت بتا باقی رہا تو ہے. کسی اور نے نہیں لیا نا. وقت تو بتا رہا ہے. نہیں، وقت تو بھی ہے نا، یہی وقت ہے. یہ میری رائے ہے، آپ اسے اتفاق نہ کریں کہ اور لے لیں. آپ نے جب کہا کہ ایک سر جگہ آپ پہ بیٹھیں گے، ایک جگہ بیٹھیں گے، آگے کے راستے کا تعین کریں گے تو ملک چلے گا. آپ نے جب کہا کہ عمران خان کے ساتھ بیٹھے، کیا کہا میاں صاحب؟ اب دیکھیں، میں اپنی رائے کا اظہار کرتا ہوں. انہوں نے جواب بھی میں نہیں آپ کے دیا. سامنے نہیں، جواب دینا ہر بات کا ضروری نہیں ہوتا. ضروری جواب ہوتا یہ ہے. آپ سابق وزیر اعظم، 35 سال کی رفاقت، 88 میں آپ نے پارٹی جوائن کی. آپ کو جواب نہیں دیں گے، مجھے جواب دیں گے؟ میں ٹاک شو کرنے تو نہیں گیا تھا نا سر بات گفتگو میں دو لوگ ہوتے ہیں. ڈسکشن ہوتی ہے. Discussion is اپنی between two رائے people. کا اظہار دے دیا. نہ مجھے جواب چاہیے تھا، نہ اس کی مجھے توقع تھی. جو وہ اپنی رائے کا اظہار کر دیتے ہیں کہ میری یہ رائے ہے، انہوں نے اظہار شاید کیا ہو، میں ہر بات آپ کو بتا نہیں سکتا، لیکن یہ سب باتیں ہوئی ہیں. بیکاز ڈسکشن از بٹوین ٹو پیپل. جی ٹو بھی اٹس اے ڈائلاگ. جی. جب آپ کہتے ہیں یہ ہونا چاہیے، وہ کہیں گے ہاں یہ ہونا چاہیے، یا وہ کہیں گے نہیں شاید صاحب اس وقت اس کی ضرورت ٹھیک ہے، نہیں. میں نے سن لیا، میں نے ابزارو کر لیا، ٹھیک ہے، میں اس پر سوچوں گا. یہ باتیں اس طرح ہوتی ہیں، ہر بات کا جواب سوال جواب وہاں نہیں ہوتا. آپ کو کسی دوست نے فون کر کے روکنے کی کوشش کی؟ پارٹی 35 سال. نہیں، میں نے دیکھیں روکنے کس بات سے، میں نے اپنی رائے کا اظہار کر دیا ہے. نہیں پارٹی چھوڑنے سے. بہت سے لوگوں نے مجھے فون کیے، پوچھا ہے. میں نے کہا جی میری یہ رائے ہے، آپ اسے اتفاق کریں یا نہ کریں. الیکشن میں حصہ لینا، میں صرف ہلکے کے عوام ہیں جن کے سامنے میں جواب دے ہوں. اور انہیں سے مشورہ کرنے کے لیے میں نے ان سے بہت ہی مشاورت کی ہے، مزید کروں گا. ان سے مشاورت کس بات پہ کر رہے ہیں؟ اس بات پر کہ الیکشن کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے. میں اپنی رائے کا اظہار کر رہا ہوں نا. 35 سال سے 9 الیکشن میں نے لڑے ہیں، تو میری ایک رفاقت ہے الیکشن کے حوالے سے، ایک تعلق ہے، دوستی ہے ہزاروں لوگوں سے حلقے کے اندر جو ہلکا بھی بہت بڑا. ہلکا بھی بڑا، اس لیے اس میں وقت لگتا ہے. اپنی بات ان کے تو سامنے آپ رکھیں گے. ان کے سامنے رکھ کیا رہے ہیں کہ میں نون کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑوں، نہیں، اپنی میں- پارٹی بنا میں کے جو الیکشن بات- لڑوں، یہی میں پوچھ رہے ہوں گے نا؟ میں جو بات کرتا ہوں وہ یہ ہوتی ہے کہ بھئی یہ حالات ہیں اس وقت، میری یہ رائے ہے، آپ اپنی رائے دیں. تو رائے کیا دیتے ہیں آپ؟ رائے ہر قسم کی رائے آتی ہے، ہر قسم کی رائے. کیونکہ آپ ہی کے کسی بندے نے میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ کو ہر حالت میں الیکشن میں حصہ لینا چاہیے. چاہے- کچھ کہتے ہیں کہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، الیکشن میں حصہ مت لیں. اور بیچ میں بہت سی رائے آتی ہے. میں آپ کے ایک دوست ہیں، ہمارے بھی دوست ہیں، پتہ ہے مری میں ہمارے دوست بڑے کامن سے بھی ہوں گے. امید ہے امید ہے. انہوں نے مجھے میسج کیا، انہوں نے کہا کہ شاہد صاحب میاں صاحب کو خداحافظ کرنے گئے ہیں اور یہ پارٹی کا راستہ بند ہو چکا خدا حافظ کا طریقہ نہیں ہوتا. میں نے ہمیشہ ایک ڈائلاگ رکھا ہے، خدا حافظ جو ہوتا ہے وہ کسی ناراضگی پر ہوتا ہے. میری کوئی ناراضگی نہیں ہے، میری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، مجھے کچھ چاہیے نہیں ہے. میں تو آج ملک کی بات کر رہا ہوں، مجھے ملک کی بات کرنے کا موقع دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جناب آپ پولیٹیکل لیڈر ہیں، ہمیں بھی تھوڑی بہت 35 سال میں اس ملک نے موقع دیا ہے. میری رائے یہ ہے کہ اگر آپ لوگ آج نہیں بیٹھیں گے تو ملک آگے نہیں چلے گا.